सोशल मीडिया का दौर है, आईडीज होल्डर होते हैं, इनके फ्रेंड्स होते हैं। एक आईडी बना लो, 5000 बंदा आपका फ्रेंड हो सकता है, लाखों आदमी आपके फॉलोअर्स हो सकते हैं। वो लोग समझते हैं ये कादियानी की आईडी नहीं होगी, हुजूर पाक की तारीफ के पोस्टर शेयर कर रहा है, रसूलुल्लाह की मिदहत को बयान कर रहा है। मेरे भाई, मेरे सादे नौजवान, कभी इस पंगे में ना आना, कभी इस चुंगल में ना आना। ये पुराने शिकारी है, नया जाल है, ये पुराने सयाद हैं, नई तरतीब है, ये पुराने चोर हैं, नई तरकीब है। ये आए हैं हुजूर पाक की नबुव्वत पे डाका डालने के लिए, खत्म नबुव्वत पर हमलावर होने के लिए। नाम बताया है, हम हुजूर पाक के गुलाम हैं, काम बताया है, हम हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की मिदत बयान करने वाले हैं। जी नहीं, इनसे बात करना, हुजूर पाक के बाद किसी और को नबुव्वत मिलनी है या नहीं मिलनी, बुनियाद इस पे रखना, फोकस इस पे रखना, तवज्जो इस पे रखना, बात के हवाले को मरकूज इस पे रखना। वो खत्म नबुव्वत को मानेगा तो मोमिन होगा, इनकार करेगा बेईमान होगा। ये मैं बात इसलिए समझा रहा हूं कि हमसे बाज नौजवान मिलते हैं, वो कहते हैं हजरत एक बात बताएं। हम जब उनकी बात सुनते हैं हमें लगता है इसने कादियानी किताबें पढ़ी हैं, और हम पूछते हैं भाई कोई कादियानी लिटरेचर पढ़ा? कहते हैं जी नहीं पढ़ा। कादियानियों की कैसेट सुनी? जी नहीं सुनी। कादियानियों के क्लिप देखे? जी नहीं देखे। तो बेटा तू बात कैसे कर रहा, ये सवाल कैसे कर रहा? जी हम दोस्तों में बात चली थी। वो देखेंगे दोस्त कौन है? कहते हैं फेसबुक पर कमेंट आया था, यूट्यूब पर क्लिप देखा था, गूगल क्रोम पे मैंने सर्च किया था, tune.pk पर मेरी आईडी थी, मैंने वहां से देखा था, जी मुझे मेल आई थी। इस वो दोस्ती का पन समझते हैं, और वो वहां देखते हैं प्रोफाइल को, बंदे के सर पे पगड़ी होगी, बंदे के चेहरे पे दाढ़ी होगी, वो दो चार दीन की बातें, वो दो चार अल्लाह रसूल की बातें करके ईमान का डाकू बना हुआ होगा। दरअसल उसका काम ये होगा उस तबके को अपने से करीब करूं, उन लोगों को अपने से करीब करूं जो सिर्फ तारीफ मुस्तफा सुन के बड़े खुश हो जाएं। जब वो करीब होंगे इसके फ्रेंड्स बनेंगे, दोस्ती चलेगी, कमेंट्स आएंगे, बात में आईडी मेंशन होगी, तो कादियानी आहिस्ता आहिस्ता अपनी तबलीग करेगा। सबसे पहली तबलीग कादियानियों की ये है, वो कहते हैं देखो जी संजीदा बात करना चाहिए, गुस्से में नहीं आना चाहिए। आम नौजवान समझता है, कॉलेज का स्टूडेंट समझता है जी बात तो बहुत अच्छी है, संजीदगी से बात करनी चाहिए, बड़े कूल माइंडेड डिबेट करनी चाहिए, ठीक है गुस्से में ना आए। वो आहिस्ता आहिस्ता ये बात करके फिर कहेगा भाई ये देखो, वो कोई एक न एक आलिम का आधा क्लिप काट के दिखाएगा, ये कैसी तबलीग है, बाजू चढ़ाए हुए हैं, ये कैसी तबलीग है, गुस्से में बात की सदा लगाई हुई है, ये कैसी तबलीग है, जिक मिर्जा कादियानी को गालियां दे रहे हैं। भाई पर्सनल अटैक नहीं करें, नौजवान समझता है हाजी पर्सनल अटैक तो नहीं करना चाहिए, पर्सनल नहीं होना चाहिए। भाई जाती बात न करो, नजरियाती बात करो। ऐसा आते आते वो एक दिन ये जहरीली गोली दे देता है। वो कहते हैं देखो भाई हमारे पैगंबर माफ करने वाले थे या सजा देने वाले थे? नौजवान कहता है मेरे पाक पैगंबर तो माफ करने वाले थे, मेरे पाक नबी तो रहमतुल लिल आलमीन थे, शफीउल मुज़निबीन है, मेरे पाक पैगंबर तो गुनाहगार की सिफारिश करेंगे, हुजूर पाक तो माफ करते हैं। तो वो कहेगा देखो जी अगर कोई गुस्ताखी करता है, कोई नबुव्वत की शान में बात करता है, उसे समझाया जाए, प्यार दिया जाए, मोहब्बत दी जाए, हुजूर वाले अखलाक दिए जाए। उसे जो गुस्सा करोगे वो खुद से दूर हो जाएगा, उस पर प्रेशर डालोगे वो और सख्त हो जाएगा। ना बाबा तबलीग करनी चाहिए, प्यार करना चाहिए, मोहब्बत देनी चाहिए, अखलाक देना चाहिए। मेरे कॉलेज यूनिवर्सिटी से रिलेटेड स्टूडेंट समझता है बात तो बहुत अच्छी है, मेरी मस्जिद का मौलवी जुम्मे में खत्म नबुव्वत पे बात करता है, गुस्से में आ जाता है, स्टेज का खतीब बात करता है, आंखों से इसकी सुर्खी झलकती है, हाथ इसके खुले हो जाते हैं। भाई संजीदगी से बात करें, प्यार से बात करें, सख्ती करेंगे वो दूर हो जाएगा। लिहाजा गुस्ताखों के लिए, कादियानियों के लिए नरम गोशा उसके दिल में पैदा हो जाता है। यूं नहीं, मैं इन दोनों बुनियादी बातों को दलील की दुनिया में यूं किक मार रहा हूं जैसे फुटबॉल के मैदान में फुटबॉल को किक लगाई जाती है। कादियानियों से कहना ओए सुनो, गुस्ताख को पता नहीं है, गुस्ताखी कर बैठा, इसे करीब करो, इसे इल्म नहीं है, इससे कहो ओए अगर ये गुस्ताख इतना नावाकिफ था
تو نبوت کی گستاخی کیوں کی؟ یہ چیف آف دا آرمی اسٹاف کی گستاخی کرتا، یہ کسی فوجی کو گالی دیتا، کسی تھانے میں جا کر ان پہ لانتے بھیجتا، کسی گن والے کے سامنے جا کے اس کو گالیاں دیتا، میں دیکھتا یہ ناواقف ہے، میں دیکھتا یہ سادہ آدمی ہے، یہ تھانے دار کو گالیاں دے رہا، میں دیکھ لیتا، سمجھ آ جاتا۔ عجیب بات ہے، جو پیغمبر کی گستاخی کرے یہ پاگل بن جاتا ہے۔ میں نے آج تک پاگل نہیں دیکھا جو خود کو صدر کہے، وزیر اعظم کہے، وزیر داخلہ کہے، وزیر خارجہ کہے، وزیر اعلیٰ کہے، گورنر کہے، آئی جی کہے۔ اور تو چھوڑو، مجھے ایک بندہ دکھا دو جو خود کو ایک علاقے کا تھانے دار کہہ دے، چھوٹے سے چھوٹی چوکی کا ISI کہہ دے، ASI کہہ دے، مجھے دکھا دو، میں مان لوں گا۔ لیکن عجیب بات ہے، جو گستاخ ہے پکڑا جائے جی پاگل ہے، جو گستاخ ہے گرفتار ہو جائے جی پاگل ہے، اسے پیار دو، اوے پیار دیں تو بات سمجھ آئے گی۔ میں آپ کی لاجک مانتا ہوں، یہ کبھی تھانے دار ہونے کا دعویٰ تو کرے، فضائیہ کا چیف ہونے کا دعویٰ تو کرے، بری فوج کے آرمی چیف ہونے کا دعویٰ تو کرے، کبھی خود کو وزیر اعظم کہے، کبھی وزیر اعلیٰ کہے، وہ نہیں کہتا اسے صرف ذات پیغمبر ملی ہے۔ یہ باتیں ہمارے سامنے مت چلانا، ہم نے تو نہیں دیکھا۔ ایک قادیانی کو ہم نے پکڑوایا اپنے ایریا میں، وہ تبلیغ کر رہا تھا مرزے کی، پکڑ کے پولیس نے اندر کر دیا، اس پر کیس آیا۔ جب جج کے سامنے پیشی پر بات ہوئی، بطور ایک گواہ ہمارے علماء گئے تو وہ قادیانی کی مینٹل سرٹیفکیٹ لے کر آئے۔ اجی ڈاکٹر کہتا ہے یہ بیچارہ ذہنی مریض ہے، ڈاکٹروں کا بورڈ بیٹھا ہے، میڈیکل اسٹاف بیٹھا ہے، ہسپتال نے لکھ کے دیا ہے یہ بیچارہ ذہنی طور پہ نارمل ہے، اس کی نارملائز کیفیت تھی، اس کیفیت میں کہہ بیٹھا۔ ہم نے کہا جج صاحب عقل مند ہے، آپ اس کو ایکسپٹ کر رہے، کیسے مان رہے ہیں؟ اسے کہو کبھی پولیس والا ہونے کا دعویٰ کیا، کبھی پولیس کو گالیاں دی، کبھی آدمی کو گالیاں دی، بھئی طاقتور کو تو گالیاں نہیں دیتا، اس بے ایمان نے صرف ذات نبوت کو تختہ مشق بنایا ہے۔ تو بات سمجھ آئی جی، بات ٹھیک ہے۔ پھر جب بات چلی پھر قادیانیوں کو ایک اور جو ہے نا کیا کہتے وار آیا، اچھا بھائی میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں، مجھے معاف کر دیں۔ یہ بڑا عجیب بات ہے، جب پکڑے جائیں پھر کہتے ہیں ہم غلطی تسلیم کرتے ہیں، ہمیں معاف کر دو۔ گھوٹکی کے مسلمانوں یاد رکھنا، جب کیس عدالت میں چلا جائے انہیں کہنا ہمیں معافی کا اختیار نہیں ہے، قانون جانے اور قرآن جانے، ہم نہیں ہنستے پیچھے، یہ جانے اس کا کام جانے، قانون میں تو اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، شریعت میں تو اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہے۔ ہمارے کوئی ابے، میرے بھائی کے والد، میرے والد، میری بہن اور میرے ابو کی بات نہیں ہے، یہ رسالت مآب کی بات ہے۔